57 हिजरी को बैत हजरत मुआविया रज़ी अल्लाह ने अपने बेटी के लिए बैत ली थी और उम्मत से सैकड़ों नहीं हजारों सहाबा ने बैत की थी। सिर्फ 5,000 ने इख्तिलाफ किया। 5 अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर, अब्दुल्ला बिन अब्बास, अब्दुल्ला बिन उमर, हुसैन बिन अली, अब्दुल्ला बिन जुबैर, 5,000 ने इख्तिलाफ किया। जब हजरत मुआविया रज़ी अल्लाह का इंतकाल हुआ तो अब्दुल्ला बिन अब्बास, अब्दुल्ला बिन उमर ने हजरत मुआविया के इंतकाल की खबर सुनते ही उनके बेटे के हक में बैत का ऐलान कर दिया। अब देखिए बाकी कितने बच के 3। अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर का इंतकाल हुआ। हजरत मुआविया के इंतकाल से पहले तो अब्दुल्ला बिन अब्बास, अब्दुल्ला बिन उमर ने सैयदना मुआविया के इंतकाल की खबर सुनते ही उनके बेटे के हक में बैत का ऐलान कर दिया, उनकी इताअत का ऐलान कर दिया। अब 2,000 बच के हजरत हुसैन बिन अली, हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। मदीना के गवर्नर ने उन हज़ारात को बुलाया, फरमाया तुम क्या फैसला कर रहे हो? तो सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह ने फरमाया मुझे थोड़ा सा वक्त दो कि मैं सोचूं। गवर्नर ने मदीना वलीद से कहा कि जाइए आज की रात आपको मोहलत है, आप जाके सोचें। तो सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह ने इसी रात मक्का का सफर किया, फिर मक्का पहुंचे। बाजारी मुअर्रिख कहता है कुफर मुसल्लत हो गया, इस्लाम की कश्ती कुफर के भंवर में फंस चुकी थी, इसे बचाने के लिए ये सब कुछ हुआ। अगर ऐसा हुआ तो हजरत हुसैन जब मक्का में आए थे तो मक्का पहुंचते ही ऐलान करते न कि मेरे नाना की सारी उम्मत आए और मेरे हाथ में बैत करे, इसलिए कुफर मुसल्लत हो चुका है, हम सब मिलकर इस उम्मत को कुफर से निजात दिलाएंगे और जिहाद करेंगे। लेकिन आपने इसको तो शर्त में रखा ही नहीं था। तो इसलिए मैं दावत देती हूँ कि तारीख के किसी हवाले से साबित कीजिए कि हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ने मक्का पहुंच के अपनी बैत का इजहार किया हो या उम्मत से तकाजा किया हो, आओ मेरे हाथ में बैत करो, कोई साबित नहीं कर सकता। और तुम्हारे मुश्तहिद शेख मफीद की तहकीक के मुताबिक, अल अरशाद और बाकर मजलिसी की तहकीक के मुताबिक 18,000 कोफियों की तरफ से खतूत भेजे और वो पहुंचे भी थे और बोरियां भी भर गई थी। मौला आ जाओ, हमारा कोई इमाम और मुक्तदा नहीं है, हम तो आस में रहे हैं। वक्त की नज़ाकत के साथ मैं इतना ज़रूर कहूँगी कि हज़रत हुसैन ने मशवरे के साथ पहले अपने भाई, अपने चचाज़ाद भाई हज़रत अकील बिन अबी तालिब के बेटे मुस्लिम को अपना सफ़ीर बनाकर भेजा, जाओ हालात का जायज़ा लो। 8 ज़िलहज्जा को हज़रत हुसैन ने मक्का से कोफा की तरफ सफ़र किया। जब उम्मत मुस्लिम हज के लिए मिना में बैठी है और हुसैन रज़ी अल्लाह 8 ज़िलहज्जा को सफ़र कर रहे हैं। बहरहाल हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह जो हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह के चचा भी हैं और हजरत अली रज़ी अल्लाह की फौज के कमांडर भी हैं, वो सामने आए और कहने लगे कि भतीजे कहाँ जाते हो? फरमाया चचा मुरीदों ने दावत दी है, कोफा जा रहा हूँ। फरमाया बेटा जिनके हाथ तेरे बाप के खून से रंगीन है वो तुझसे वफा नहीं करेंगे। हजरत हुसैन ने फरमाया मैं चाहता हूँ कि मेरी वजह से उम्मत में फसाद न पड़े, मैं इस्लाही जज्बे के तहत कोफा जा रहा हूँ ताकि मेरी वजह से खूनरेजी न हो। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास ने फरमाया बेटा ये लोग काबिल एतमाद नहीं है, दोस्ती के काबिल नहीं है। हजरत हुसैन ने फरमाया आप दुआ कीजिए, मैं इरादा कर चुका हूँ, फ़इज़ा अज़म्ता फ़तवक्कल अलल्लाह, पर अमल करना चाहता हूँ। अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ने फरमाया अगर मुझे यकीन हो कि मैं तेरे घोड़े के सामने लेट जाऊं तू रुक जाएगा तो मैं अपने लेटने के लिए भी तैयार हूँ, लेकिन तू रुकेगा नहीं। और फिर याद रखना कि मैं अपनी फरासत की नज़र से आपकी दाढ़ी खून से रंगीन देख रहा हूँ और मैं अपनी फरासत की निगाहों से आपकी दाढ़ी खून से रंगीन देख रहा हूँ। जाओ बेटे, अल्लाह ताला आपकी हिफाजत फरमाए। मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह हज़रत हुसैन के सफ़ीर बनकर कोफा में पहुंचे। कोफा में 32,000 कोफियों ने हज़रत मुस्लिम के हाथ पर बैत की और हज़रत हुसैन के लिए हज़रत मुस्लिम ने खत लिखा, हुसैन हालात साजगार हैं, बगैर किसी अंदेशे के तशरीफ लाइए, ये सब के सब आपके चाहने वाले हैं। उन्होंने बगैर किसी इकराह के मेरे हाथ पर बैत की, तशरीफ लाइए। इधर कोफा का गवर्नर तब्दील हो गया, कोफी मुंतज़िर है, नवासे रसूल आ रहा है और मैं नया गवर्नर कोफा में दाखिल हुआ। कल 18 आदमी उसके साथ थे और गवर्नर साहब के तो बहरहाल अपने चेहरे पर नकाब ओढ़ा और तपते हुए सहरा में जब ऊंटों पर सफर किया जाता था तो वो चेहरे पर कपड़ा डाल लिया करते थे ताकि लू से गर्दो गवार से बच्चे, नकाब की वजह से चेहरा छुपाया हुआ था। कोफियों ने समझा कि हज़रत हुसैन आगे हैं, कहने लगे अस्सलाम वालेकुम या इब्ने रसूलुल्लाह, सदके जाऊं मौला हम मुंतज़िर थे, आप आ गए, सदके जाऊं। इब्ने ज़ियाद दिखता रहा, उनका ख्याल ये था कि सीधे जामिया मस्जिद
कोफा में जाएंगे, हैदरी जामिया मस्जिद में जाएंगे, लेकिन ये तो सीधा गवर्नर हाउस पहुंचा और गवर्नर हाउस पहुंचकर उसने देखा हजरत मुस्लिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी आगे हैं। अब देखिए कि कोफियों की गद्दारी। तेरा मुल्ला बाकर मजलिसी कहते हैं कि 32 के 32,000 जिन्होंने हजरत मुस्लिम रज़ी ताला के हाथ में हजरत हुसैन के लिए बैत की थी, वो सारे के सारे ये समझ कर बाहर निकल आए हुसैन बिन अली आ गया। हजरत मुस्लिम भी तशरीफ लाए, लेकिन गवर्नर हाउस पहुंचकर जब इब्न ज़ियाद ने अपने मुंह से चादर हटाई तो अंदर से कुछ और निकला। कहने लगा ये तुम क्या कह रहे हो, अस्सलामु अलैकुम या इब्न रसूलुल्लाह। उन्होंने कहा कि हमने सुना था कि मौला हुसैन आ गया। उसने कहा कि अब तो मैं आ गया हूँ, मैं तुम्हारी खाल उतारूंगा, मैं तुम्हारी बीवियों को बेवा, तुम्हारे बच्चों को यतीम बनाऊंगा। आप बताओ हुसैन की हिमायत करोगे या मेरी? उन्होंने कहा कि मौला तेरी। हजरत मुस्लिम ने कहा जालिमो, ये तुमने कल मेरे हाथ पे बैत की, कहने लगी कि मजबूरी है। सबने इब्न ज़ियाद की हमायत का ऐलान कर दिया। ये कल भी चक्करबाज थे, आज भी चक्करबाज हैं, ये कल भी हरजाई थे, आज भी हरजाई हैं। जिनको दोस्त बने हुए हैं ना, इन्हें किसी और दुश्मन की जरूरत नहीं। सबके सब गवर्नर हमायत का ऐलान कर चुके। मुस्लिम ने पलट कर देखा तो 32 भी बाकी नहीं है। हाँ, वहां से हटे हजरत मुस्लिम ने, यानी किसी तरह से भी अपने भाई हजरत हुसैन को इत्तला कर दो कि उधर ना आना। रात का वक्त है, अजनबी मुसाफिर कोफा की गलियों में घूमता फिर रहा है। जो शख्स देखता है इमाम आ रहा है तो दरवाजा बंद कर लेता। एक पत्थर से हजरत मुस्लिम रज़ी ताला को ठोकर लगी तो गिरे, मुंह पत्थर पे लगा तो सामने के दांत टूट के आह निकली, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुदा तो किन हालात में आजमाता है, अगर आजमाइश का फैसला किया फिर इस्तिकामत अता फरमा। करीब का एक दरवाजा खुला, बूढ़ी ने दरवाजे से आके बढ़कर देखा तो मुस्लिम रज़ी ताला जख्मी हालत में अकेला पड़े हुए हैं और जिसके हाथ पे कोफा के 32,000 लोगों ने बैत की थी। कहने लगी इमाम रज़ी ताला अन्हु आज इस हालत में आप पड़े हुए, आइए मैं आपके जख्म धोती हूँ। हजरत मुस्लिम रज़ी ताला ने फरमाया कि मेरे जख्मों को रहने दो, हाँ मगर मेरे ऊपर एहसान कर सकती हो माँ तो कर लो, एक एहसान कर दो कि मेरे भाई हजरत हुसैन रज़ी ताला को किसी तरह भी पैगाम पहुंचा दो, चाहे कुछ हो जाए कि कोफा की तरफ मत आना। ये सब के सब दोस्त नमा दुश्मन है, ये सब के सब कातिल हैं। उन्होंने हजरत अली से वफा नहीं की, ये आपसे भी वफा नहीं करेंगे। गद्दार हैं, अपने ओहदे से फिर चुके हैं और अपना अहद से मुनकिर भी हो चुके हैं, अपने ओहदे से भी उतर चुके हैं और मेरा ये पैगाम हजरत हुसैन तक पहुंचा दो। यानी अहद शिकनी भी इनके अंदर पाई जाती थी। और बूढ़ी ने कहा कि कोशिश करूंगी, आप अंदर आइए, कहीं आपकी जान का खतरा ना हो। अंदर ला के चरपाई पर बैठाया, मटके से पानी कटोरे में प्याले में डालकर हजरत मुस्लिम को कहा कि आप जख्म धोइए, कुली कीजिए। आवाज आई कि उसका बेटा जो साथ वाले कमरे में सोया हुआ था जाग पड़ा। कहने लगा कि माँ क्या कर रही हो, कौन आया है? बूढ़ी ने जो उसके अंदर एक एहसास था वो लड़सने लगा। कहने लगी कि इस कमबख्त को पता न चल जाए कि टालने की कोशिश की, कोई बात नहीं, बस प्यास लगी है। इस शैतान ने भी समझ लिया कि उसने कहा कि नहीं, एक मर्दाना आवाज भी आई है, ये दूसरा कौन है आपके साथ? दरवाजा खोला, हजरत मुस्लिम को सामने बैठा तो देखा जब माँ के पास बैठा हुआ है तो माँ ने हाथ जोड़ लिए, बेटे के सामने दूध नहीं बख्शूंगी अगर तूने किसी को बताया रसूलुल्लाह का नवासा हमारे घर आया, रसूलुल्लाह का बेटा हमारे घर में आया, किसी को बताना नहीं, अगर तूने बताया तो दूध भी माफ नहीं करूंगी। कहने लगा माँ कैसी बातें करती हो, हमारे घर में इमाम आ गया, मैं सदके जाऊं, पाँव चुमे, हाथ चुमे, दामा चुमा। कहने लगा आज तो मैं वो जबान कहाँ से लाऊंगी जिससे अल्लाह का शुक्र अदा करूँ कि हमारे घर में इमाम भेज दिया। लोटा लेके वुजू करने लगा। माँ ने कहा क्या बात है? कहने लगा कि शुक्राने के नफल अदा करना चाहता हूँ। उसने कहा कमबख्त तू तो फर्ज अदा नहीं करता, आज तुझे नफलें कैसे सूझ गई हैं? उसने कहा कि बस आज शुक्राने के नफल अदा करूंगा कि मौला हमारे घर आ गए हैं, वुजू बना लिया। कहने लगा माँ चाहता हूँ कि नवाफल हैदरी जामिया मस्जिद में जाके अदा करूँ, फिर ये घर इस काबिल कहाँ कि मैं यहाँ नवाफल अदा करूँ, मुझे मस्जिद जाने दो। उसने कहा कि अच्छा बेटा अगर नमाज का शौक है तो मैं कैसे रोकूं, जाओ मस्जिद में नवाफल पढ़ो शुक्राने के। वो सीधा गवर्नर हाउस पहुंचा। इब्न ज़ियाद से कहा देखिए ये इनके मकर फरेब, इनकी दोस्तियां देखें, इनके रोने पीटने देखें। कहा कि शिकार मेरे कब्जे में, इनाम लो। इनाम लेकर हजरत मुस्लिम को दरिंदों के हवाले कर दिया। मुस्लिम रज़ी ताला अपनी मंजिल पर पहुंच के और लैला शहादत से हम आगोश हो गए, राह खुल्द बरी हो गए।
سیدنا حسین رضی اللہ عنہ کو اطلاع ملی کہ ہمارے سفید بھائی کو قتل کر دیا گیا، شہید کر دیا گیا۔ کوفی غداروں نے اپنے ساتھیوں سے فرمایا کیا کہتے ہو؟ حضرت مسلم کی عزیزوں نے کہا کہ ہمارے بھائیوں کو انہوں نے قتل کیا ہے، ہم تو واپس نہیں لوٹ سکتے۔ حضرت حسین نے فرمایا تم نہیں لوٹ سکتے تو پھر میں وفادار ہوں، میں کیسے واپس لوٹوں گا؟ اور اکٹھے چلیں گے کوفہ میں۔ ابن زیاد نے کوفہ سے باہر نکل کر پوچھا کہ حسین کیوں آئے ہو؟ حسین کریم رضی اللہ تعالی نے فرمایا آیا نہیں، بلایا گیا۔ خطوط کی بوریاں کھولی، ایک ایک کا نام پڑھ کر سنایا، فلاں موجود ہے، ہاں مولا موجود ہے۔ پھر دوسرا خط نکالا، فلاں موجود ہے، ہاں موجود ہے۔ تیسرا خط نکالا، فلاں موجود ہے، ہاں موجود ہے۔ یہ سب کے نام لے کر پوچھا، اور یہ بڑے تھے وہاں کے، ان کے سب کے خطوط پڑھ کر سنائے، ان کے نام بھی پکارے، اور سب نے کہا کہ ہم موجود ہیں۔ اور حسین رضی اللہ نے فرمایا اب میرا ساتھ دو گے یا ابن زیاد کا ساتھ دو گے؟ انہوں نے کہا ابن زیاد کا ساتھ دیں گے۔ حسین کریم رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم نے پھر مجھے خط کیوں لکھے تھے؟ وہ تمہاری محبت علی کہاں گئی تھی؟ کہنے لگے کہ مجبوری ہے، معاف کرنا مجبوری ہے۔ تو حسین سمجھ کے ساری صورتحال کو 3 شرطیں رکھیں پھر۔ میرے اصل مخاطب آپ ہیں، منافق بڑا بدبخت ہوتا ہے، کوئلہ ہے کوئلہ، کافر سوکھی ہوئی لکڑی ہے، اس کو اگر زرخیز زمین میں دفن کیا جائے تو اچھا پانی ملے تو شاید اس میں زندگی لوٹ آئے، لیکن منافق وہ کوئلہ ہے، اسے کتنا بھی پانی دو گے، زرخیز مٹی میں دفن کرو گے، جب نکالو گے تو یہ کوئلہ ہی نکلے گا۔ میرے مخاطب اصل آپ ہیں، سنی جائے سنی جائے۔ جو ترقی کر کے سن چکا ہو، پیشہ ور وائد بدر بیان کرے تو شرح صدر نہیں ہوتا، خود بیان کرے تو شرح صدر نہیں ہوتا، تبوک یرموک مدائن قوسیہ بیان کرے تو شرح صدر نہیں ہوتا، لیکن جب کربلا بیان کر تو کمنٹری نشر کرتا ہے جیسے کہ آنکھوں دیکھا حال بیان کر رہے ہیں۔ واہ! کراچی کے گلوکار نے ابھی بینک سے چیک لے کر لاکھوں روپے کے چیک لے کر اس طرح کربلا بیان کی جیسے سورہ یاسین بیان کر رہا ہے۔ تم نے اس قوم کو تباہ کر لیا ظالمہ، تم کہتے ہو کہ اسلام کو پہنچانے کے لیے سب کچھ ہوا؟ یہ اسلام کون سا پہنچا رہے ہو؟ کس کو پہنچا رہے ہو؟ کس کو بچا رہے ہو؟ اسلام کو نہیں بچا رہے، اسلام کو بچانے کے لیے سب کچھ نہیں ہوا، نہ ہی پہنچانے کے لیے ہوا۔ اے کاش تم درختوں کے پتے کھا کے زندگی گزار لیتے، لیکن صحابہ رضی اللہ تعالیٰ کے دشمن سے آنے والا لقمہ تو قبول نہ کرتے۔ اگر کفر اسلام کا میدان تھا تو 72 نے چلے جام شہادت تو پی لیا کئی لاکھ مسلمان جنہوں نے ساتھ نہیں دیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے کفر کی حمایت کی، یہ تیر کہیں اور لگتا۔ اگر اسے کفر اسلام کی جنگ بنایا جائے تو حضرت حسین کی شرط کی کیا تعویل ہے کہ فرماتے ہیں میں جہاں سے آیا ہوں مجھے واپس جانے دو۔ اگر حکومت کافروں کی تھی اس وقت آپ کہتے ہو تو پھر مجھے یہ بتائیے شرط کہیں بھی کوئی جگہ بھی ایسی نہیں ہے شرط نہ لکھی ہوئی ہو، ہر ایک کی کتاب میں لکھی ہوئی ہے۔ تو پھر بتائیے کہ انہوں نے کیوں فرمایا تھا کہ مجھے واپس جانے دو؟ مجاہد کبھی کفر کے مقابلے میں جب ڈٹ جائے تو واپسی کے لیے سوچتا بھی نہیں ہے، وہ تو غازی بن کر جاتا ہے، یہ شہید بن کر جاتا ہے۔ تو آپ کہتے ہیں کہ اس وقت حکومت کافروں کی تھی، کافروں کی حکومت نہیں تھی، یزید کافر نہیں تھا، مسلمان تھا، وہ حافظ قرآن بھی تھا اور مسلمان بھی تھا، وہ خطبے بھی دیتا تھا۔ تو باقی اور غلطیاں جو ہوئی ابن زیاد وغیرہ سے وہ الگ بات ہے، غلطیاں خود کرتے، روتے پھرتے بھی خود فرماتے ہیں جہاں سے میں آیا ہوں مجھے واپس جانے دو۔ کیا مطلب ہے کہ میں تمہیں دوست سمجھ کر آیا ہوں، لیکن اب چونکہ تمہاری منافقت کا پردہ چاک ہو چکا ہے میں واپس مکہ جانا چاہتا ہوں۔ اب آپ مجھے بتائیے یہ شرط کہاں پہ ہے؟ اب دوسری شرط یہ تھی کہ مجھے کسی سرحد پہ جانے دو، اس پہ بھی آپ غور کیجئے، شرائط پہ، یہ شرائط ہر جگہ ہے۔ میں وہاں دشمنان اسلام سے لڑوں گا جس کے ساتھ معنی یہ ہے کہ حضرت حسین اس معاذ کو کفر اسلام کا معاذ نہیں سمجھتے تھے، اور تم کہتے ہو کہ کفر کی حکومت تھی، کافروں کی حکومت تھی۔ نہیں، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ تیسری شرط یہ تھی کہ مجھے امیر شام سے ملنے دو، وہ میرے چچا کا بیٹا ہے، میں اس سے معاملات طے کر لوں گا۔ امیر شام کون تھا؟ یزید تھا۔ میں حکومت سے ملوں گا، میں بادشاہ سے ملوں گا، میں بات کروں گا، میری بات چیت ہوگی، میرے مذاکرات ہوں گے۔ اگر میں تیری جلاء العیون سے ثابت نہ کروں، اگر تیرے شیخ مفید کی الارشاد سے ثابت نہ کروں، اگر تیرے اربلی کی کشف الغمہ سے ثابت نہ کروں، اگر تیرے ابن سبا کی الفصل المحمد سے ثابت نہ کروں، تو بتائیے کہ میرا جو بھی علاج ہو۔ تیری کتابوں میں 3 شرطیں بھی ثابت ہے کہ حسین کریم رضی اللہ عنہ نے فرمایا جہاں سے آئیں واپس جانے دو۔ حسین کریم نے فرمایا مجھے کسی سرحد پہ بھیج دو، میں وہاں پہ لڑوں گا۔ حسین کریم نے فرمایا کہ امیر شام یزید سے ملنے دو، میں اس سے معاملات طے کروں گا۔
لیکن ابن زیاد کا تقاضا تھا کہ ہم یہ تینوں شرطیں نہیں مانتے، تم میرے ہاتھ پہ بیعت کرو امیر شام کے لیے، جس طرح کوفہ والوں نے مسلم کے ہاتھ پر بیعت کی، اور آپ رضی تعالیٰ کے لیے بھی آپ میرے ہاتھ پہ بیعت کریں۔ ان کے لیے سیدنا حضرت حسین رضی تعالیٰ نے فرمایا میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خون سے یہ توقع مت رکھو کہ حضرت علی کے بیٹے سے یہ توقع مت رکھو۔ تو بہرحال حضرت حسین نے اپنی جان دے دی انتہائی شجاعت اور بہادری کے ساتھ، اپنے ساتھیوں سمیت اپنے عزیزوں سمیت کربلا میں سب سے پہلے حسینی قافلے کے جس فرد جام شہادت نوش کیا۔ مولوی آپ کو نہیں بتائے گا تو وہ خیر بتائے گی ہی کیا، ادھر والوں کی آپ کدھر سے نیٹ والوں کی ادھر یوٹیوب سے سنتے، ادھر سے سنتے ہیں، ایک ادھر گا رہے کوئی کہہ رہا ہے کہ ہاں اس کا گھوڑا رات کے 12 بجے جو ہے تیز دھوپ میں تپتی دھوپ میں تھا، سارے رو رہے ہیں، واہ واہ رو رہے ہیں بھی یار رات کو دھوپ نکالنے والا 12 بجے تو تھا، یہ تیرا باپ تھا۔ ادھر والوں کی تو انتڑیوں کا سوال ہے، لیکن یہ پیشہ ور مولوی بھی نہیں بتائے گا، اس کو بھی تو سنوان سے مال ملتا ہے بہت سارا۔ سب سے پہلا شہید جس نے جام شہادت پی کر اپنی جان آفرین کے سپرد کی، میں سب سے پہلے شہید کا نام بتاتی ہوں، وہ علی رضی اللہ تعالیٰ کا بیٹا ابو بکر بن علی رضی اللہ تعالیٰ ہے۔ دوسرا شہید عمر بن علی رضی اللہ تعالیٰ ہے۔ تیسرا شہید عثمان بن علی رضی اللہ تعالیٰ ہے۔ چوتھا شہید عمر بن حسن رضی اللہ تعالیٰ ہے۔ پانچواں شہید عثمان بن حسن رضی اللہ تعالیٰ۔ علی رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے بیٹوں کے نام ابو بکر، عمر، عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام پہ رکھے۔ بیٹوں کے نام دوستوں کے نام پہ رکھے جاتے ہیں، دشمنوں کے نام پہ نہیں رکھے جاتے۔ اسی لیے تو اگر اتحاد چاہتے ہیں تو پھر ادھر سے بھی کچھ منانا چاہیے نا، ادھر سے بھی یعنی کس طرح کے صدیق اور عمر سے محبت کرے، جس طرح علی اور حسن اور حسین سے ان کو محبت ہے، سارے اختلاف ختم ہو جائے گا۔ اختلاف ہی یہی ہے اور تو کوئی اختلاف نہیں ہے۔ تو علی رضی تعالیٰ تو اپنے بیٹوں کو ابو بکر کہہ کر پکارے، علی تو اپنے بیٹے کو عمر کہہ کے پکارے، علی تو اپنے بیٹے کو عثمان کہہ کے پکارے، حسین کہہ کے پکارے اپنے بیٹے کو عمر کہہ کے پکارے، حسین تو اپنے بیٹے کو عثمان کہہ کے پکارے۔ اور تیرے نزدیک کے نام گالی ہوتی ہے، تیرے نزدیک کے ناموں میں لعنتیں برستی ہیں، تجھ پہ تو کروڑوں لعنت، تیرے خاندان پہ کروڑوں لعنت، تو ابو بکر صدیق کا دشمن نہیں، اور بازاری ساکر تو ابو بکر صدیق کا نہیں، تو علی کا نہیں بھی غدار ہے، تو عمر کا نہیں، تو پھر حسن کا بھی غدار ہے، تو علی کا بھی غدار ہے، تو حسن کا بھی غدار ہے اور اہل بیت کا بھی غدار ہے۔ جن کرداروں سے علی اور حسن و حسین نے محبت کی ہے ان کرداروں پہ لعنت بھیجتے ہیں، ان پر کروڑوں لعنت ہے جو تم پر تم ایسے کام کرتے، صحابہ پہ اس طرح کرتے ہو۔ تو اسی طرح افسوس اس بات کا ہے کہ عجیب عجیب معاملات ہوتے ہیں، بیان اور ہوتا ہے۔ تو بہرحال جس طرح اب کینیڈا والے کہتے ہیں نا اٹ از اسلام، اسلام یہ ہے جب وہ رونا پیٹنا، یہ تعزیے، یہ محرم کے جلوس اور خون پسینے یعنی خنجروں یہ سب زنجیریں دیکھتے ہیں تو وہ بھی حیران رہ جاتے ہیں، وہ بھی کہتے ہیں اٹ از اسلام، اسلام یہ تو یہاں پہ یہ کون سا اسلام ہے؟ تو بتائیے نا اسلام کون سا؟ یہ اسلام نہیں ہے جس کو تم کہہ رہے ہو یہ اسلام کو بدنام کر دیا ان لوگوں نے۔ تو اس لیے ہم ڈائریکٹ کہتے ہیں اسلام کیا ہے؟ اسلام یہ نہیں ہے کہ اسلام کو سمجھنا ہے تو بدر کو دیکھو، حضرت ابو بکر صدیق کی صداقت کا نام اسلام ہے، اسلام فاروق کی عدالت کا نام ہے، اسلام عثمان کی شرافت کا نام ہے، اسلام علی کی ولایت کا نام ہے، اسلام معاویہ رضی اللہ عنہ کے تدبر کا نام ہے، اسلام سعد بن وقاص رضی اللہ عنہ کی جلالت کا نام ہے، اسلام خالد بن ولید کی جراتوں کا نام ہے، اسلام حسن رضی اللہ عنہ حسین کے صبر و رضا کا نام ہے، اسلام بدر، اسلام احد، اسلام یرموک، اسلام مدائن ہے، اسلام قادسیہ، اسلام شاملی ہے، اسلام بالاکوٹ ہے۔ یہ جو تم دکھا رہے اسلام نہیں، اٹ از اسلام، یہ اسلام کی سزا یافتہ غداروں کا منظر ہے، یہ تم جو دکھا رہے اسلام کی سزا یافتہ غداروں کا منظر ہے۔ اسلام یعنی انسانی تاریخ میں سب سے پہلے ماتم کس نے کیا؟ میں آپ کو بتا دینا چاہتی ہوں، شریعت بل کو کامیاب ہونے دو، اب شریعت بل کو ٹالنے کے لیے کھیل کھیلا جاتا ہے، تو عجیب بات ہے، اللہ تعالیٰ کامیابیاں عطا فرمائے شریعت بل کو۔ تو میں نے قرآن کی عظمتوں پہ صدقے جاؤں یہ رکھ کر کچھ ضروری مسرتوں کو میں اس کی قائل نہیں، آئینہ سامنے رکھ دیتی ہوں، جو سفید ہے وہ سفید دکھائی دیتا ہے، جو کالا وہ کالا دکھائی دیتا ہے۔ قرآن پاک نے فرمایا وَجَاءُوا أَبَاهُمْ عِشَاءً يَبْكُونَ قَالُوا يَا أَبَانَا إِنَّا ذَهَبْنَا نَسْتَبِقُ وَتَرَكْنَا يُوسُفَ عِندَ مَتَاعِنَا فَأَكَلَهُ الذِّئْبُ وَمَا أَنتَ بِمُؤْمِنٍ لَنَا وَلَوْ كُنَّا صَادِقِينَ وَجَاءُوا عَلَىٰ قَمِيصِهِ بِدَمٍ كَذِبٍ۔ سورۃ یوسف۔ عربی گرامر آپ کو آتی ہے،
आपको समझ आ जाएगी। वजाउ अला कमीसी बिदमिन कज़िब क़ाल बल सव्वलत लकुम अनफुसुकुम अम्रा फसब्रुन जमील वल्लाहुल मुस्तआन अला मा तसिफून। चीना को भी करते हुए आए, जो जूनियर थे सीना को भी थे, वो सीनियर थे जंजीर भी उठा लाए, खून आलूद कुर्ता लाए। कौन? हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम से कहा, अब्बा जान आप बात तो हमारी नहीं मानेंगे, हालांकि हम सच्चे मोमिन हैं। हुसैन के मुहब्बो, यूसुफ के मुहब हैं। भेड़िया खा गया, ये कुर्ता देखिए कि हम कोई झूठ तो नहीं बोलते, कुर्ता तो वही है ना। हज़रत याकूब ने कुर्ता देखा, फरमाया कुर्ता तो वही है। कहने लगे खून भी है कि नहीं? कहा खून भी है। तो फिर हम सच्चे हैं ना। तो याकूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कुर्ता भी वही है, खून भी वही है, लेकिन भेड़िया तो कोई बहुत बड़ा यानी कि फारुक तहसील होगा ना। भेड़िया तो कोई तेहरान यूनिवर्सिटी का बड़ा लिखा होगा, भेड़िया तो कोई बड़ा मुज्तहिद आज़म होगा, कोई बड़ा अलामा खाना खराबी था। बेटे को तो खा गया, लेकिन कुर्ते पर तो एक भी दांत नहीं लगा था, नाखन नहीं लगा था। मालूम हुआ उसने पहले मेरे बेटे का कुर्ता उतारा होगा, फिर मेरे बेटे को चीर फाड़ के खाया होगा, फिर खून लगाया होगा, फिर तुम्हें दे दिया होगा। ये कहानी मनवाना चाहते हो हमसे? बल सव्वलत लकुम अनफुसुकुम अमरा। ऐ फनकारों, ये सब तुम्हारा आर्ट है, ये सब तुम्हारा मंसूबा है, ये सब तुम्हारी मनगढ़ंत कहानी है, बड़ी दर्दनाक है। मेरा दिल टुकड़े टुकड़े हो गया, लेकिन ये खबर सुनने के बावजूद मातम नहीं करूंगा। फसब्रुन जमील, क्योंकि झूठे मातम किया करते हैं, सच्चे हमेशा सब्र किया करते हैं। सब्र तो क्या करेंगे पैगंबर, लेकिन तेरे बेटे का क्या बनेगा? आपने तो सब्र कर लिया, तेरे बेटे का क्या बनेगा? फरमाया वल्लाहुल मुस्तान अला मा तसिफून। मैं मुश्किल कुशा के सुपुर्द करता हूँ, अल्लाह ताला मेरे बेटे का हामी और नासिर हो। याकूब अलैहिस्सलाम ने आजमाइश की इस घड़ी में किससे दुआ मांगी? अल्लाह से। याकूब अलैहिस्सलाम ने आजमाइश किस मरहले में किससे दुआ मांगी? अल्लाह से। याकूब अलैहिस्सलाम ने इस मुश्किल कुशा का अल्लाह को कहा वल्लाहुल मुस्तान।